सलाम पाकिस्तान। ग़ुलाम वो होता है जिससे उसकी मर्ज़ी छीन ली जाए। ग़ुलाम वो होता है जिसकी गर्दन में ज़बरदस्ती जंजीर डाल दी जाए। लेकिन अगर कोई इंसान अपनी मर्ज़ी से अपनी सोच, अपना फ़ैसला, अपना वोट और अपना ज़मीर किसी दूसरे शख्स के हवाले कर दे तो उसे क्या कहेंगे, ग़ुलाम या शख्सियत परस्त? तारीख़ की सबसे बड़ी सच्चाई सुन लीजिए। ख़तरनाक ग़ुलाम वो नहीं जिसके हाथ में जंजीर हो। ख़तरनाक ग़ुलाम वो है जिसे अपनी जंजीर नज़र ही ना आए। आज का बुनियादी सवाल ये है कि जब किसी मुल्क में सियासी शऊर दम तोड़ देता है तो क्या जमहूरियत भी किसी एक शख्सियत की ग़ुलाम बन जाती है? आज हम पाकिस्तान की सियासत, अवामी नफ्सियात और मीडिया के भयानक खेल का वो सच खोलेंगे जो आपको सोचने पर मजबूर कर देगा। मैं हूँ हारून रशीद और आप देख रहे हैं डिजिटल दुनिया, जहाँ हम सच को बेनकाब करते हैं और दिखाते हैं मुस्तकबिल की तस्वीर। हमें सबसे पहले इस बारीक फ़र्क को समझना होगा। शख्सियत होना और शख्सियत परस्ती का शिकार हो जाना दो बिल्कुल मुख्तलिफ चीज़ें हैं। सियासी क़यादत का एहतराम करना जमहूरियत का हुस्न है। अपने लीडर से मोहब्बत करना फितरी बात है, लेकिन अंधी अकीदत जमहूरियत का जहर है। ज़रा सोचिए, जब आप किसी इंसान को उस मुकाम पर बिठा दें जहां उसकी हर गलती आपको हिकमत अमली लगने लगे, जब आप मंशूर पॉलिसी और कारकर्दगी को भूलकर सिर्फ अपने लीडर के नाम पर वोट देने लगें, जब गलती भी गलत ना लगे सिर्फ इसलिए कि वो गलती आपके महबूब रहनुमा से हुई है, और जब अपने सियासी मुखालिफ से इख्तलाफ सियासी नहीं बल्कि ज़ाती दुश्मनी बन जाए तो समझ लीजिए कि आप सियासत नहीं कर रहे, आप कल्ट ऑफ पर्सनैलिटी यानी शख्सियत परस्ती की दलदल में धंस चुके हैं। आइए ज़रा पाकिस्तान की सियासी तारीख़ पर नज़र डालते हैं। गैर जानिबदार होकर बिना किसी तासुब के दाएं बाजू से लेकर बाएं बाजू तक, इक़्तिदार में रहने वालों से लेकर अपोजिशन के ऐवानों तक, पाकिस्तान में सियासी जमातें इदारों के गिर्द नहीं बल्कि ख़ानदानी या फ़र्द वाहिद की शख्सियत के गिर्द घूमती हैं। पाकिस्तान में सियासी पार्टियां इदारे नहीं बन सकीं, वो शख्सियत की विरासत बनकर रह गईं। ना पार्टी के अंदर जमहूरियत है, ना मेरिट पर क़यादत सामने आती है। जलसों के स्टेज से मंशूर की बातें गायब हो चुकी हैं, सिर्फ लीडर का नाम गूंजता है। वोटर अब किसी मुकामी उम्मीदवार के इखलाक, तालीम या कारकर्दगी को नहीं देखता, वो सिर्फ ये देखता है कि उसके कपड़ों पर किस लीडर का तस्वीर वाला बैज लगा हुआ है। कारकुन जो कभी नज़रिए का चौकीदार हुआ करता था, आज वो किसी इंसान की ज़ात का चौकीदार बन चुका है। नताइज क्या निकले? अगर लीडर कहे कि दिन है तो पूरा कबीला रात को भी दिन मानने पर तैयार है। अगर लीडर बयानियाँ बदल ले तो पैरोकार पिछले सारे असूल भूलकर नया बयानिया चाटने पर मजबूर हो जाते हैं। क्या ये जमहूरियत है? लेकिन यहाँ एक बड़ा सवाल पैदा होता है, क्या ये शख्सियत परस्ती सिर्फ सियासतदान पैदा करते हैं? हरगिज़ नहीं। इस खेल में सबसे बड़ा खिलाड़ी मीडिया और जदीद एल्गोरिथम है। आज की सियासत में सियासतदान महज सियासतदान नहीं रहा, वो एक ब्रांड बन चुका है। टॉक शोज़ जहां हकाइक और पॉलिसी पर बहस की बजाय जज्बात और सनसनी फरोख्त की जाती है। यूट्यूब और वायरल क्लिप्स जहां 15 सेकंड के शॉर्ट्स और रील्स में एक पेचीदा मुआशी मसले को काट कर एक नारे में बदल दिया जाता है। सोशल मीडिया एल्गोरिथम, आपका एल्गोरिथम आपको वही दिखाता है जो आप देखना चाहते हैं। अगर आप अपने लीडर से मोहब्बत करते हैं तो आपको सिर्फ उसकी तारीफ़ें दिखाई जाएंगी, मुखालिफ की सिर्फ खामियां दिखाई जाएंगी। नतीजा एक ऐसा इको चैम्बर बन जाता है जहां इंसान की तनकीदी सोच और सवाल करने की सलाहियत मफलूज होकर रह जाती है। असल सवाल ये है कि एक पढ़ा लिखा अक्लमंद इंसान किसी दूसरे इंसान का अंधा पैरोकार क्यों बन जाता है? सियासी नफ्सियात इसका जवाब देती है। जब मुआशी तबाही और नाइंसाफ़ी बढ़ती है तो इंसान किसी मोजज़े का इंतज़ार करता है, वो किसी इंसान में मसीहा तलाश करने लगता है।
انسان اکیلا رہنے سے ڈرتا ہے، وہ کسی بڑے گروہ کا حصہ بن کر طاقتور محسوس کرنا چاہتا ہے۔ انسان کا دماغ صرف وہی معلومات قبول کرتا ہے جو اس کے پسندیدہ لیڈر کے حق میں ہو، اور مخالف معلومات کو دیکھتے ہی جھٹلا دیتا ہے۔ لیکن سب سے بھیانک چیز کیا ہے؟ مخالف گروہ سے نفرت۔ جب تک آپ اپنے مخالف سے نفرت نہیں کریں گے، آپ اپنے لیڈر کی اندھی عقیدت میں مبتلا نہیں ہو سکتے۔ سیاستدان اسی نفرت کو ایندھن کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ اب آئیے اس پوری بحث کے سب سے بھیانک اور سنسنی خیز مرحلے پر۔ جب ہمارا لیڈر غلط ہو تو کیا ہم میں اسے غلط کہنے کا حوصلہ ہے؟ جب ہم اپنے پسندیدہ رہنما کے غلط فیصلے، اس کی بدعنوانی، اس کے غلط بیانیے اور اس کی ناکامی کو بھی منطقی ثابت کرنے کے لیے جتن کرنے لگیں تو یاد رکھیے، ہم سیاسی کارکن نہیں رہتے، ہم اپنی سوچ کے مالک بھی نہیں رہتے۔ محبت اور حمایت جرم نہیں، لیکن جس دن آپ کا تنقیدی شعور مر گیا، جس دن آپ نے اپنے رہنما سے سوال کرنا چھوڑ دیا، اس دن آپ نے اپنے دماغ کی چابیاں کسی اور کے ہاتھ میں تھما دیں۔ اور جو انسان اپنا دماغ کسی کے حوالے کر دے، اس سے بڑا غلام اس زمین پر کوئی نہیں ہو سکتا۔ ناظرین، اگر کسی پارٹی میں ایک شخص ہی سب کچھ ہے، اگر ایک شخص کے ہٹنے سے پوری پارٹی اور بیانیہ ختم ہو جاتا ہے، تو مجھے بتائیے وہاں جمہوریت کہاں ہے؟ وہ جمہوریت نہیں، ایک سیاسی قبیلے داری ہے۔ آج میں یہ ویلاگ دیکھنے والے ہر پاکستانی کے سامنے ایک آئینہ رکھنا چاہتا ہوں۔ اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کر پوچھئے، آپ کس کے ووٹر ہیں؟ پاکستان کے، قانون کے، منشور کے، یا کسی سیاسی شخصیت کے؟ ذرا سوچئے، اگر آپ کا محبوب رہنما آج کوئی ایسا فیصلہ کرے جو ملک کے مفاد کے خلاف ہو، آئین کے خلاف ہو، تو کیا آپ میں اتنی ہمت ہے کہ آپ کہہ سکیں لیڈر صاحب آپ یہاں غلط ہیں؟ اگر آپ کا جواب نہیں ہے، اگر آپ کا جواب یہ ہے کہ نہیں میرے لیڈر نے کیا ہے تو سوچ سمجھ کر ہی کیا ہوگا، تو مبارک ہو، آپ آزاد ملک میں رہنے والے ایک فکری غلام ہیں۔ تاریخ گواہ ہے، قومیں کبھی بھی کسی ایک ہیرو یا لیڈر سے مضبوط نہیں بنتی، قومیں اپنے شہریوں کے شعور سے مضبوط بنتی ہیں۔ ایک باشعور شہری کسی بھی رہنما کو اپنا ووٹ دے سکتا ہے، لیکن اپنا دماغ اور اپنا ضمیر کسی کو نہیں دیتا۔ لیڈر آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، پارٹیاں بنتی ہیں اور بکھر جاتی ہیں، لیکن اگر کسی قوم کا سیاسی شعور اور اخلاقی معیار تباہ ہو جائے تو اس نقصان کی بھرپائی صدیوں تک نہیں ہو سکتی۔ اس لیے کسی لیڈر کی حمایت ضرور کیجئے، اسے ووٹ دیجئے، اس سے محبت کیجئے، مگر اپنا ضمیر، اپنی عقل اور سوال کرنے کا بنیادی حق کسی کے قدموں میں مت ڈالیے۔ یاد رکھیے، اصل آزادی یہ نہیں کہ آپ کو اپنی پسند کا لیڈر مل جائے، اصل آزادی یہ ہے کہ آپ کو اپنے پسندیدہ لیڈر سے بھی اختلاف کرنے کی آزادی ہو۔ اپنا اور اپنے شعور کا خیال رکھیے۔ ویڈیو کو شیئر کیجئے، کمنٹ کیجئے اور ڈیجیٹل دنیا کو فالو کیجئے۔